अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आमतरी खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। अडयाला जेल के बाहर एक अजीब व गरीब सूरत हाल बन गई है, वो आपके सामने रखते हैं। गंडापुर साहब आज लाहौर में पहुंचे और लाहौर तख्ते लाहौर हिला है। तख्ते लाहौर की चीखें निकली हैं, चूल्हे हिली हैं। और फिर गंडापुर ने पहली दफा खड़े होकर यह कहा कि हमारी एस्टेब्लिशमेंट गुलाम है, हमारी स्टेट गुलाम है, हमारे सियासतदान गुलाम है। और उन्होंने कहा इन्हें बूट पॉलिश ही चाहिए, इन्हें बूटों के ऊपर जुबान मारकर पॉलिश करने वाले चाहिए। ये आपके सामने रखते हैं। फिर कुछ और खबरें हैं वो भी आपको बताते हैं। लेकिन पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर दो चीजें ट्रेंड कर रही हैं, बल्कि मैसिवली वायरल हैं। एक तो इस्लामाबाद के अंदर जो कल तबाही निकली है, जो गोले आसमान से गिरे, जो यालाबारी हुई है, वो ट्रेंड कर रही है। लेकिन दूसरी कुरानी आयात ट्रेंड कर रही है। अच्छा, ये गैर मामूली है। इस तरह से इतनी बड़ी तादाद में कुरानी आयात नहीं सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रही होती, लेकिन आज ट्रेंड कर रही है। और ये तमाम तर जो कुरानी आयात हैं, ये जालिम के हवाले से और जुल्म के हवाले से हैं। अल्लाह ताला जो फरमाते हैं, जालिम के बारे में जो फरमाते हैं और जुल्म के बारे में जो फरमाते हैं, ये तमाम तर वो कुरानी आयातें जो शेयर हो रही हैं। अब उनको जो सारा तर्जुमा है, जो खुलासा है, जो तशरीह उनके शेयर हो रही है, उनका जो मफहूम, जो मैं अपने अल्फाज में अगर बयान करूं, चुके मैसिवली वो शेयर हो रही हैं और बहुत ज्यादा शेयर हो रही हैं कि अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं कि एक टाइम आएगा कि इस जालिम को मैं खुद घसीटूंगा और मैं इसे दुनिया से जाने नहीं दूंगा जब तक दुनिया के सामने मैं इसे बेनकाब नहीं कर दूंगा। मैं वक्ती तौर पर, यानी अल्लाह करीम फरमाते हैं, उसका जो मफहूम है, मैं वक्ती तौर पर इसे खुली छूट दे रहा हूं और मैं वक्ती तौर पर इसे इख्तियारात दे रहा हूं। और जब फिर अल्लाह अपनी रस्सी खींचेगा और जब अल्लाह क्रूकी लगा देगा, अल्लाह ताला चीजों को टाइट करेगा, तो फिर तमाशा देखेंगे। और फिर अल्लाह ताला ने खुशखबरी सुनाई है उनके लिए जो सब्र करते हैं, जो बर्दाश्त कर रहे हैं, जो जालिम के खिलाफ बोल रहे हैं, जो जुल्म के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। तो मैसिवली कुरान करीम की जो आयात हैं वो शेयर हो रही हैं और उनसे एक ज़ाहिर उम्मीद, तो हमारे लिए तो कुरान करीम एक फाइनल अथॉरिटी है और उसी के ऊपर यकीन है, तो उससे एक उम्मीद पैदा हुई है। हमेशा ही होती रहती है कि जनाब ये जुल्म का निज़ाम कहीं पर भी हो, ये ज्यादा टाइम तक चल नहीं सकता। अब नाज़रीन, दूसरी इस्लामाबाद के अंदर एक जो कॉन्फ्रेंस हुई थी जो ओवरसीज इन्वेस्टर्स के हवाले से, कि ओवरसीज आ गए और ये बहुत बड़े पैसे को इन्वेस्ट करने लगे हैं। अब उनकी कलाई खुलना शुरू हुई है, चूंकि सोशल मीडिया पर पहली दफा उनकी तस्वीरें शेयर हुई हैं और बहुत सारी चीजें उनके सामने आई हैं। अब उनमें से 2-3 लोग जो आइडेंटिफाई हुए हैं, ये मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं कि कितना बड़ा ये मजाक है, या शायद किसी को पता ही नहीं चला कि इन्होंने किया क्या है और ये क्या हुआ है, या शायद सबको पता था कि ये क्या हुआ है। रिज़्क़े हलाल कमाना इबादत है, लेकिन कौम से झूठे वादे और दावे वतन फरोशी है। ये लिखा जा रहा है कि ये दाढ़ी वाला सरमायाकार, यानी बाकायदा से लोगों को सर्कल किया गया, मैं उनके चेहरे नहीं दिखाना चाह रहा, नामुनासिब है, लेकिन सर्कल किया गया। ये जो दाढ़ी वाला सरमायाकार राजा साजिद बार्सिलोना में, ये राजा साजिद है, ये बार्सिलोना में टैक्सी चलाते हैं और नून लीग के वर्कर हैं। फिर एक और बंदे की तस्वीर लगाकर लिखा गया है और ये कंफर्म कर रहे हैं लोग बार्सिलोना से। इनके साथ बैठे हुए दूसरे सरमायाकार गजनफर बार्सिलोना है, ये सेंट जॉन में क्लर्क हैं, यानी वहां के चर्च में ये क्लर्क है। जो लोग अपने घर के बामुश्किल, यानी बड़ी मुश्किल से अपने घर के अंदर बताया जा रहा है कि ये लोग सरमायाकारी या घर का राशन बड़ी मुश्किल से पूरा करते हैं, घर में आलू प्याज बड़ी मुश्किल से पूरा करते हैं, ये इनकी इस्तिताअत नहीं है पाकिस्तान में ये सरमायाकारी कर सके। लेकिन बहरहाल एक बड़ा इवेंट क्रिएट किया गया, ओवरसीज को वैल्यू दी गई, इंपॉर्टेंस दी गई। देखिए जरूरी है, चले पहली दफा रियलाइज तो हुआ कि ओवरसीज कम अज कम एग्जिस्ट करते हैं। यकीन माने, एयरपोर्ट से खाले उधेड़ना हुकूमत से लेकर मुझ तक, इससे भी नीचे तक, यानी हर जगह तक एयरपोर्ट से इन बेचारों की खाले उधेड़ना शुरू करते हैं। यहां से मुंह उठाकर टेलीफोन मांगते हैं और पाकिस्तान में यह महसूस किया जाता है कि जो भी मुल्क से बाहर चला गया है, ये वहां पर दरख्तों से पैसे तोड़ रहा है, ये वहां पर बहुत सोखा है, ये जनाब वहां पर इसकी सेहत बड़ी अच्छी है, ये बहुत खुश है और अय्याशी वहां पर मार रहा है। और यही काम हुकूमत करती है। बल्कि हुकूमत के तमाम हुकूमतों के जो वज़रा हैं, ये इतने बड़े बेशर्म और ढीठ है, यानी मुझे बड़ा गुस्सा चढ़ता है। पाकिस्तान से बाहर जाते हैं और फिर रोटी भी इन ओवरसीज से ठोंसते हैं, यानी ओवरसीज के पास जाकर उनसे रोटियां खाते हैं। भाई खुद को खुदा खौफी करे यार, को खुदा खौफी करे। पाकिस्तान में नहीं है, बैरून मुल्क गए हुए हैं, जिंदगियां उनकी वल्नरेबल हैं, पीछे फैमिली, बच्चे, बीवी सब इंतजार कर रहे हैं, किन हालात में वो कमाते हैं और इधर से जाकर उधर जाकर रोटियां इनसे ठोंसते हैं। तो बड़ी अजीब गरीब चीज है जो कि नजर आती है। लेकिन इस्लामाबाद में जी फंक्शन करवाया गया, लेट्स सी कितने पैसे आते हैं। इससे पहले आपको याद होगा, वो अमेरिकन एक बिजनेसमैन आया था, पता नहीं कौन सी बैटरी, ओ बैटरी साहब ने ये कहा था कि ट्रंप टावर बनेगा और मैं इधर भी ट्रंप टावर, बल्कि अच्छा मैं मजाक नहीं कर रहा, पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के साथियों ने वाकईतन ये कहना शुरू कर दिया था कि ट्रंप टावर बनाएगा पाकिस्तान में भी, यानी लाहौर में भी ट्रंप टावर बनेगा, ये इधर सुल्तान के खूह में 2 ट्रंप टावर बनेंगे, फिर हो सकता है कि पीपल्स कॉलोनी में या फिर लाहौर के अंदर जनाब ग्वाल मंडी में 2 टावर बने। तो इस तरह की गुफ्तगू पाकिस्तान में शुरू, एक एग्जैजरेटेड गुफ्तगू पाकिस्तान में शुरू हो गई थी। हालांकि उसकी किताब पढ़े आप, आर्ट ऑफ डील ट्रंप की, वो बता रहा है कि अगर उसका बचपन का ख्वाब था या कोई एक सिग्नेचर चीज उसकी शख्सियत के बारे में है, तो वो ट्रंप टावर है। बल्कि अपने वालिद का किस्सा भी वो उसमें बड़े अच्छे से उसने बयान किया हुआ है। एनीवे नाज़रीन, अडयाला जेल के बाहर एक दफा फिर माहौल बना हुआ है और अलीमा खान साहब वहां पर पहुंच चुकी हैं, इमरान खान साहब की बहनें।
آپ کو یاد ہوگا منگل والے دن جب وہ آدھی رات کو اٹھ کر گئی تھی تو ان کے بقول پولیس نے آ کر اندر سے اجازت لے کر ان سے وعدہ کیا تھا اور زبان دی تھی کہ ہم آپ کی ملاقات کروائیں گے تھرسڈے والے دن، آپ نے آ جانا ہے، خان کے ساتھ آپ کی ملاقات ہوگی۔ آج پھر اس گرمی میں وہ اڈیالہ جیل کے بعد موجود ہیں اور ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق ملاقات نہیں ہو رہی۔ ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق ان کی عمران خان صاحب سے یہ اڈیالہ جیل تک بھی نہیں پہنچنے دیا گیا، یعنی راستے میں کنٹینرز لگا کر راستے روکے گئے، ٹرک سیدھے کیے گئے، پولیس کی بھاری نفری وہاں پر موجود ہے۔ اب جو تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے جس میں زرتاج گل صاحبہ ہیں، پولیٹیکل جن لوگوں نے ملنا ہے، زرتاج گل صاحبہ ہیں، صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، ان تمام تر شخصیات نے، عمر ایوب صاحب ہیں، انہوں نے جو ملنا ہے، ان میں سے بھی کوئی اڈیالہ جیل کے نیڑے تیڑے ابھی تک نہیں پہنچا۔ یہ 3 بج چکے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ، تو 3 بجے کی اپڈیٹ یہ ہے کہ انہیں ایک دفعہ پھر سے نہیں ملنے دیا جا رہا، ایک دفعہ پھر سے انہیں اڈیالہ جیل کے اندر نہیں جانے دیا جا رہا۔ تو یہ کم از کم ایک سوچ پیدا کرتا ہے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ نہ تو عمران خان کے ان سیاسی لوگ جن کی پاکستان میں عوام میں کریڈیبلٹی ہے انہیں ملنے دیا جا رہا ہے، اور نہ عمران خان کی بہنوں کو عمران خان صاحب سے ملنے دیا جا رہا ہے۔ تو اس کے پیچھے ظاہر ہے کوئی سوچ ہے، ایک تھاٹ پروسیس ہے، یعنی سب کے لیے تو شرمندگی تو ہوتی ہے نا، روزانہ وہاں پر جرنلسٹ جاتے ہیں، یوٹیوبرز جاتے ہیں، وہاں پر ویڈیوز بنتی ہیں، فلمیں بنتی ہیں، یہ شرمندگی تو ظاہر ہوتی ہے۔ دوسری طرف عدالت کے بھی احکامات موجود ہیں، اس کے باوجود نہ ملنے دینا، اس کا مطلب کلیئر اور ایویڈنٹ ہے کہ خان کو سینسرڈ کرنا ہے، نہ تو باہر کی انفارمیشن خان تک پہنچنے دینی اور نہ اندر سے خبر باہر آنے دینی۔ تو بہرحال عمران خان صاحب کی بہنیں پھر پہنچی ہوئی ہیں، اس کے اوپر کوئی پاکستان کے اندر جو خواتین کی تنظیمیں ہیں، بڑے بڑے جو ہوتے ہیں فن خان، وہ ابھی تک کوئی بھی نہیں نکلے اور انہوں نے کوئی سخت سٹیٹمنٹیں بھی نہیں دی۔ اب ناظرین گنڈا پور صاحب نے کچھ گفتگو کیا، میں آپ چاہ رہا ہوں کہ آپ کو سنواؤں کہ گنڈا پور صاحب اصل میں کیا کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب ہماری ریاست غلام ہے، ہماری حکومتیں غلام ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ غلام ہے، آئین و قانون کی بات کرتے ہو اور 2024 میں ہمیشہ الیکشن چوری کرتے ہو، اپنے لوگ لاتے ہو، کیونکہ حکومت تم سے کرنی ہوتی نہیں ہے، حکومت تم نے کرنی، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو کہہ رہے حکومت تم نے کرنی ہوتی ہے، تم ہی حکومت کرتے ہو، تم ہی حکومت گراتے ہو، اور ایسے ملک نہیں چل سکتا۔ یہ آپ برائے مہربانی گنڈا پور صاحب کو سنیں اور ہم ان کا نام نہیں لے سکتے کیونکہ ہم غلام بن چکے ہیں، ہماری ریاستیں غلام ہیں، ہمارے لیڈر غلام ہیں، ہماری اسٹیبلشمنٹ غلام ہے۔ پاکستان میں بننے والے ملک کی طرف سے مسلمانوں کے لیے ایک بیانیہ نہیں جا رہا، پھر کہتے ہیں ہم پاکستان کے لیے لگے ہوئے ہیں۔ اگر تم پاکستان کے لیے لگے ہوئے ہو تو پاکستان کے آئین کے مطابق پاکستان میں جمہوریت ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آئین کے مطابق لگے ہوئے ہو تو پاکستان میں پھر جمہوریت ہے۔ اب بہت سخت گفتگو انہوں نے کی ہے، باقی ان کی کلپس بھی میسیولی وائرل ہو رہے ہیں اور شیئر ہو رہے ہیں سوشل میڈیا پر، تو بہت زیادہ گنڈا پور صاحب نے تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا اسٹیبلشمنٹ اور فیصلہ سازوں کو لیڈر نہیں بلکہ غلام چاہیے جو ان کے بوٹ پالش کریں۔ یہ سنیں گنڈا پور صاحب کو۔ اور بڑی سخت ترین گفتگو انہوں نے کی ہے، یہ لاہور بار کے اندر پہنچے، ایک تو ان کا بڑا تگڑا استقبال ہوا ہے اور بڑی تعداد میں یہ سن لیں، بڑی تعداد میں فیصلہ سازوں کو غلام چاہیے، لیڈر نہیں چاہیے، اس لیے یہ ایسے لوگوں کو مسلط کرتے ہیں جو ان کے جوتے پالش کریں۔ اگر جوتے پالش کرنے والے ہمارے فیصلے کریں گے، اگر جوتے پالش کرنے والے ہماری قوم کے فیصلے کریں گے تو ہم غلام ابن غلام بنیں گے، کبھی خوددار پاکستان کی وہ قوم نہیں بنیں گے۔ انہوں نے کہا کہ جناب یہ جوتے پالش کرنے والوں کو لے کر آتے ہیں، لیڈر نہیں چاہیے، اور جوتے پالش کرنے والے اگر ہمارے لیڈر بنیں گے تو ہم غلام ابن غلام بنیں گے۔ اب یہ جو استقبال ہوا ہے یہ دیکھیں، تگڑا استقبال ہوا ہے گنڈا پور صاحب کا، یعنی گنڈا پور صاحب پتہ نہیں خود بھی ایکسپیکٹ کر رہے تھے یا نہیں کر رہے تھے۔ تو ایک بڑا تگڑا استقبال علی امین گنڈا پور صاحب کا کیا گیا ہے، بڑی تعداد میں لوگ، ایک بڑی نفری عوام کی وہاں پر موجود ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ جنگ ہو اور تم جنگ لڑنا چاہتے ہو تو یاد رکھو تمہیں ٹیکس کا پیسہ سرحدوں پر جنگ کرنے کے لیے دیا جاتا ہے، اپنے لوگوں سے جنگ کرنے کے لیے نہیں۔ اگین بڑی سخت سٹیٹمنٹ ہے یہ سن۔ اگر تم چاہتے ہو کہ ایک ملک میں اب جنگ ہو اور تمہیں جنگ کرنے کا شوق ہے تو ٹیکس کا پیسہ اس لیے دیا جاتا ہے کہ تم ہماری سرحدوں میں جنگ کرو، اپنے لوگوں پہ جنگ کرنے کے لیے ٹیکس کا پیسہ نہیں دیا جا رہا۔ اور آج اگر بات آئی حق کی، سچ کی، امر بالمعروف کی، تو یہ قوم کا ہر بندہ نکلے گا
और ये फैसला करेगा। तो उन्होंने अगेन जंग की बातचीत की है कि अगर जंग चाहते हो तो अपने लोगों से जंग ना करो। तो एक अभी लेट्स सी कि अडयाला जेल के बाहर क्या बनता है वो भी आपको रिपोर्ट करेंगे। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।